अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है RH नेटवर्क से और वीडियो का टॉपिक है अपनी अयाशी से रूस को हिला देने वाला इंसान। तो चलिए देखते हैं रूस में हिला देने वाला इंसान कौन पैदा हुआ और उसका हिस्ट्री क्या है। तो चलिए देखते हैं वीडियो। दोस्तों ये 1869 के दौर की बात है कि जब रूस के साइबेरिया के इलाके के एक छोटे से गांव में एक तांगे वाले के घर पर एक बच्चे की पैदाइश होती है, जिस बच्चे का नाम रखा जाता है रासपुतिन। ये बच्चा न जाने क्यों पैदाइशी तौर पर ही कुछ अजीबो गरीब खुफिया ताकतें लेकर पैदा हुआ था। मतलब मिसाल के तौर पर ये अपनी आंखों के जरिए से जब घोड़ों को देखा करता था तो उन तक अपने पैगाम को पहुंचा दिया करता था और उन्हीं आंखों के जरिए से उनकी बातों को भी जान लिया करता था। अभी ये बच्चा ही था कि एक दिन अचानक से इसके गांव में किसी का घोड़ा चोरी हो गया। अब क्योंकि ये बच्चा घोड़ों के बारे में बहुत कुछ जानता था तो इसीलिए जब इसको बुलाया गया तो इसने बड़ी आसानी के साथ असली चोर की पहचान बता दी। बस फिर क्या था, रासपुतिन तो पूरे ही गांव में मशहूर हो गया। लेकिन उस वक्त तक शायद किसी ने ये सोचा भी नहीं होगा कि अपनी इन ताकतों से, अपने इन कारनामों से तमाम लोगों को हैरान कर देने वाला ये बच्चा बहुत जल्द ही आगे जाकर ऐसे ऐसे कारनामे करेगा, ऐसे ऐसे गुल खिलाएगा कि जिससे न सिर्फ रूस ही बल्कि पूरी की पूरी दुनिया ही थर्रा उठेगी। क्योंकि अब जैसे जैसे ये बड़ा होता गया वैसे वैसे एक बड़ा ही आवारा और अय्याश किस्म का इंसान बनता चला गया। हर वक्त ही शराब के नशे में धुत रहता और इस नशे की हालत में गांव और इलाके की कोई भी लड़की इसकी करतूतों से या कम से कम इसकी नजरों से महफूज नहीं थी। इलाके के लोग आए दिन इसकी वजह से इसके माँ बाप की बेइज्जती करके चले जाते, जिसका हल इसके घर वालों ने कुछ इस तरह निकाला कि पास ही के एक दूसरे गांव की एक बड़ी ही खूबसूरत फेड्रोना नाम की लड़की से इसकी शादी करवा दी। लेकिन ये इंसान तो भला शादी के बाद भी नहीं माना, क्योंकि अब तो ये अपनी बीवी की मौजूदगी में ही अपने घर पर बाजारी औरतों को ले आया करता था। कुछ वक्त के बाद ही इसके घर पर एक बेटी की भी पैदाइश हो गई। लेकिन ये बेटी की पैदाइश मतलब के बाप बनने के बाद भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। अब उसके बाप ने उसको जबरदस्ती अपने खुद के पेशे में मतलब के तांगा चलाने के काम में लगा लिया। इसी तांगा चलाने के काम की वजह से अब वो दूर दराज का सफ़र भी करने लगा। और ऐसे ही एक सफ़र के दौरान एक दिन एक अजनबी मुसाफिर ने उसकी जब अंदर छुपी हुई अजीबोगरीब ताकतों को देखा तो उसको एक दर्स का मतलब कि एक क्लास का पता बताया, जिसको वर्खुटोर की क्लास कहा जाता था। ये एक बड़ी ही अजीबोगरीब और शैतानी अकायद रखने वाले लोगों की क्लास थी, जहाँ पर हिप्नोटिज्म के अलावा बहुत सारे शैतानी उलूम सिखाए जाते थे। रासपुतिन ने यहाँ पर वक्त गुजार कर बहुत सारी अजीबो गरीब और खतरनाक शैतानी ताकतें हासिल कर लीं। अब वो चंद लम्हों में ही अपनी बातों और नज़रों के जरिए से किसी भी इंसान को अपना गुलाम बना सकता था। यहाँ से ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद रासपुतिन ने अपने घर वापस जाने की बजाय बाकी अलग अलग गांव और अलग अलग शहरों में भटकना शुरू कर दिया। वो तमाम अजनबी लोगों से मिलता और उनको गुनाहों की तरफ बुलाता और उनको ये करने के लिए न सिर्फ उकसाता बल्कि ये भी कहता कि यही काम करने में तुम्हारी नजात है, मतलब कि यही काम करने में तुम्हें छुटकारा मिलेगा। अब लोग बढ़ चढ़कर इसकी बातें सुना करते थे और औरतें इसकी मुरीद हो जाया करती थीं और अपने असर में आ जाने वाली औरतों के साथ अब ये सरेआम जिना किया करता था। उस दौर में जब चर्च को रासपुतिन की इन शैतानी चीज़ों के बारे में पता चला तो ईसाई पादरियों ने इसके खिलाफ बहुत सारे मजहबी एक्शन लिए, ऑर्डर जारी किए और साथ ही कानूनी तौर पर एक पुलिस ऑफिसर को इसको गिरफ्तार करने के लिए भेजा गया। लेकिन रासपुतिन ने गिरफ्तार करने आए हुए उस पुलिस ऑफिसर पर भी न जाने ऐसा क्या जादू किया, ऐसा क्या किया कि वो भी इसका गुलाम बनकर रह गया। अब रासपुतिन की शोहरत भी गाँव और छोटे छोटे शहरों से बाहर निकलकर रूस के बड़े बड़े शहरों और इवन जो उस दौर में रशियन एम्पायर की भारी भरकम फैमिलीज थीं, असरदार ग्रुप्स थे, वहां तक पहुंच चुकी थी। ये रशियन एम्पायर का दौर था और गद्दी पर बैठे हुए थे रशियन एम्पायर के आखिरी किंग मतलब के जार निकोलस। जार की इंतहाई खूबसूरत बीवी मतलब के जारीना अलेक्जेंड्रा रिश्ते में क्वीन विक्टोरिया की नवासी हुआ करती थी। जार की कई लड़कियों के साथ सिर्फ एक ही लड़का था जिसका नाम था एलेक्स और जो बहुत ही मन्नतों और मुरादों के बाद पैदा हुआ था। लेकिन इस बच्चे को भी एक बीमारी थी जिसकी वजह से इसकी माँ मतलब कि जारीना काफी परेशान रहा करती थी।
جب راسپوتن کی شہرت اڑتے اڑتے زارینہ تک پہنچی تو اس نے اپنے بیٹے کی محبت کی خاطر خفیہ طور پر راسپوتن کو اپنے محل میں بلوایا۔ راسپوتن نے بھی بہت جلد ہی اپنے جادو ٹونوں کی مدد سے ایلیکس کی اس بیماری کو ٹھیک کر دیا کہ جس کو بڑے بڑے ڈاکٹرز اور حکیم ٹھیک نہیں کر پا رہے تھے، جس کی وجہ سے راسپوتن سے اب زارینہ بھی بہت زیادہ امپریس ہوئی بلکہ اس کی مرید بن بیٹھی۔ دوسری طرف زار کو بھی جب ان تمام چیزوں کے بارے میں پتا چلا تو وہ بھی زارینہ کی طرح راسپوتن کا غلام بن بیٹھا۔ اب تو راسپوتن جب بھی چاہتا محل میں آتا اور جب چاہتا باہر چلا جاتا۔ راسپوتن کو لے کر راجا اور رانی کی اس دیوانگی کو دیکھ کر محل کے بڑے بڑے پدوں پر بیٹھے ہوئے جو باقی تمام لوگ تھے وہ بھی راسپوتن کے پاس آتے اور اپنے تمام مسائل، اپنی تمام پریشانیوں کو رکھا کرتے تھے۔ دھیرے دھیرے اب حکومت کے پورے سسٹم میں ہی نہ صرف راسپوتن مشہور ہو چکا تھا بلکہ اپنا اثر بھی قائم کر چکا تھا، لیکن ساتھ ہی اب اس کے غلط کاموں اور ہوس کے قصے بھی مشہور ہونے لگے تھے۔ ہوتے بھی کیوں نہ کیونکہ اپنے اثر میں آنے والی تمام عورتوں کو ہی زنا کی طرف انکریج کیا کرتا تھا اور خود بھی اس میں انوالو ہوا کرتا تھا۔ خود اتنا گندا رہا کرتا تھا کہ لمبے وقت سے نہ نہانے کی وجہ سے اس کے پاس سے بدبو آیا کرتی تھی، نہ نہانے کی وجہ سے ہی اس کے سر کے اور داڑھی کے بال ہمیشہ چکناہٹ اور میل سے اٹے رہا کرتے تھے، دانت گندے تھے، ناخنوں میں ہمیشہ میل بھرا رہتا۔ مگر ان تمام چیزوں کے باوجود بھی یہ امیر اور خوبصورت عورتوں کو اس طرح سے اپنے وش میں کرتا کہ وہ نہ صرف اس کے ساتھ گندا کام کرتی بلکہ اس چیز کو وہ اپنے لیے فخر کی بات سمجھتی تھیں۔ جب محل کے اندر اور محل کے باہر بھی اثر و رسوخ رکھنے والے لوگوں میں بھی راسپوتن کی یہ حرکتیں حد سے زیادہ بڑھنے لگیں تو کچھ لوگوں نے ان تمام چیزوں کی خبر زارینہ مطلب کہ رانی تک پہنچائی، لیکن رانی بھی کیا کرتی، وہ تو خود بھی راسپوتن کے کمرے میں لمبا لمبا وقت گزارا کرتی تھیں اور راسپوتن کی صلاحیتوں کی دل سے قائل تھیں۔ اسی لیے زارینہ نے بغیر کچھ زیادہ سوچے سمجھے راسپوتن سے جڑی ہوئی یہ رپورٹ ہی پھاڑ ڈالی۔ اب راسپوتن زار نکولس اور اس کی زارینہ دونوں کے ہی دماغ کو کنٹرول کر چکا تھا، جس کی وجہ سے اس دور میں دنیا کی سب سے بڑی سلطنتوں میں سے ایک مطلب کہ رشین امپائر انڈائریکٹلی اس انسان کے کنٹرول میں تھا۔ کنگ اس کی ہر بات پر، ہر فیصلے پر صرف ہاں میں ہاں ملاتے اور محل کے اندر اگر کوئی بھی انسان اس کے خلاف کھڑے ہونے کی کوشش کرتا یا اس سے مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا تو اس کو یا تو سائیڈ کر دیا جاتا یا پھر چپکے سے ختم ہی کر دیا جاتا تھا۔ اس بدکار انسان نے سلطنت کی بے شمار عورتوں، ایون شہزادیوں اور ملازماؤں کو بھی اپنی ہوس کا شکار بنایا۔ اب جو عورتیں بھی اس کے اثر میں آ کر اس کا شکار بنتی تو ان کے جو شوہر ہوتے یا فیملی کے جو دوسرے مرد ہوا کرتے تھے وہ ظاہر ہے غصے سے لال ہوتے، لیکن اس کے اثر و رسوخ اور اس کی طاقت کو بھی سمجھتے تھے اور جانتے تھے کہ اس سے ٹکرانے کا نتیجہ کیا ہوگا، تو اسی لیے اب دھیرے دھیرے ایسے مردوں نے اس کی شکایت وغیرہ کرنے کی بجائے اس کو ختم کرنے کی پلاننگ ہی شروع کر دی۔ راسپوتن کے اوپر اب آئے دن جان لیوا حملے ہونے لگے۔ اس دور میں رشین امپائر کا ایک اثردار اور طاقتور انسان کہ جس کا نام پرنس فیلکس یوسپوف ہوا کرتا تھا اور جو راسپوتن کی ان تمام چیزوں پر لمبے وقت سے نظر رکھا ہوا تھا اور جو اپنی رشتہ دار عورتوں کو جب اس کے ساتھ ان تمام چیزوں میں انوالو دیکھا کرتا تھا تو غصے سے لال پیلا ہو جایا کرتا تھا مگر کچھ بھی نہیں کر پاتا تھا۔ اسی نے ایک دن آخرکار راسپوتن کو ختم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ وہ پہلے تو راسپوتن سے ایک عقیدت مند مطلب کہ ایک ایسے انسان کے طور پر ہی ملا کہ جو اس کا دیوانہ ہو اور اس کو اپنی بیوی کی خوبصورتی اور ساتھ ہی اس کے بے اولاد ہونے کی کہانی سنائی اور اسی بے اولادی کی پریشانی کو وجہ بتاتے ہوئے ہی ساتھ ہی میں اس نے راسپوتن کو اپنے گھر پر آنے کی دعوت بھی دے ڈالی۔ ساتھیوں، عورتیں راسپوتن کی سب سے بڑی کمزوری تھیں اور یہ بات پرنس فیلکس بہت اچھی طرح سے جانتا تھا، اسی لیے اس نے اپنے چند دوستوں کے ساتھ مل کر ساری تیاری پہلے ہی کر رکھی تھی۔ طے شدہ وقت پر جب راسپوتن پرنس فیلکس کے گھر پر پہنچا تو اس کو پہلے تو بہت ساری زہریلی شراب پلائی گئی مگر اس کے باوجود بھی اس کو کچھ خاص اثر نہیں ہوا۔ یہ دیکھ کر اس پرنس فیلکس اور اس کے دوستوں کے تو ہوش ہی اڑ گئے، اسی لیے انہوں نے اب جھٹپٹ اس کے اوپر کئی گولیاں بھی فائر کی اور ساتھ ہی ایک خطرناک چاقو کو اس کے سینے میں پوری طریقے سے گھونپ دیا گیا۔ اور اس کے بعد بھی جب ان لوگوں کو اطمینان نہیں ہوا تو انہوں نے راسپوتن کو اٹھا کر پانی میں بھی ڈبو دیا۔ جس وقت یہ سب کچھ ہوا اس وقت زار نکولس ایک جنگ میں پھنسا ہوا تھا مگر اس کے باوجود بھی راسپوتن کی موت کی خبر سن کر وہ فوراً راجدھانی واپس لوٹا۔ 30 دسمبر 1916 مطلب کہ 47 سال کی عمر میں مرنے والے راسپوتن کو پورا شاہی پروٹوکول دیا گیا اور اس کی لاش کو پوری شان و شوکت کے ساتھ دفنایا گیا۔ مگر ابھی اس کو مرے ہوئے چند مہینے بھی نہیں گزرے تھے کہ رشین امپائر میں ایک انقلاب آ گیا جس کی وجہ سے زار نکولس اور اس کی وائف سے یہ پورا تخت و تاج چھین لیا گیا، رشین امپائر کو ہی ختم کر دیا گیا اور اس کی جگہ پر جنم ہوا USSR مطلب کہ سوویت سنگھ کا۔ جب یہ انقلاب آیا
आया तो गुस्से से लाल कुछ इनकलाबी रासपुतिन की कब्र पर भी पहुंचे, जहां पर इन्होंने कब्र खोदकर पहले उसका ताबूत निकाला। गुस्से में जो कुछ कर सकते थे उस ताबूत के साथ किया और बाद में इस ताबूत को आग के हवाले कर दिया। फिलहाल दोस्तों, इसी के साथ आज की अपनी वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर जानकारी से भरपूर लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और ऐसे ही नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ये था वीडियो। रूस का एक अय्याश इंसान पैदा हुआ था, उसकी आंखों में जादू था और टोना जादू भी करना जानता था वो। तो उसके उस अपने ताकत की वजह से अय्याशी करता था, शराब मतलब उसमें हर चीज़ उसमें ऐब था, उसका हर चीज़ ऐब था। तो अपनी ऐब की वजह से, अपने अय्याशियों की वजह से उसने अपना जान से हाथ धो बैठा। तो ये वीडियो था रूस का हिस्ट्री। तो आपको वीडियो कैसा लगा? आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। आप चाहते हैं इसी तरीके का वीडियो पे रिएक्ट करें तो वो भी आप कमेंट में बताएं ज़रूर। आप बेल आइकन घंटा दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज, इंशाअल्लाह, अल्लाह हाफिज, बाय।